रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंत तजअलुल हुज़्ना इज़ा शि'ता सहला। या अल्लाह, इस कुरान को पढ़ना, समझना और इसका दौरे कुरान हमारे लिए आसान फरमा देना, आमीन। और हमारे दिलों को और दिमागों को खोल दो और हमारे लिए बेहतरीन वसीले पैदा करके इसको अच्छे तरीके से हम पूरा कर सकें, आमीन। आज हम शुरू करते हैं सूरत फातिहा से। सूरह फातिहा को मैं थोड़ा सा ज़रा सा इसको ज़्यादा डिटेल में एक्सप्लेन करूँगी, बाकी फिर हम ज़रा सा ब्रीफली जाएंगे आगे इंशाअल्लाह ताला। सूरह फातिहा जो है वह कुरान पाक की ज़ाहिर पहली सूरत है और इसके बहुत सारे नाम हैं। फातिहा जो है जो सबसे ज़्यादा राइज नाम है, इसका मतलब है खोलने वाली, ठीक है। इससे कुरान की इब्तिदा हुई है। इसके कई और नाम भी हैं। इसको सूरतुल अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब और दोहराई जाने वाली 7 आयतें भी कहते हैं, जिसको सबा मसानी भी बोलते हैं। अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, मैं तुझे कुरान की एक ऐसी सूरत बतलाऊँगा जो कुरान की सब सूरतों से बढ़कर है। वो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन है, वही सबा मसानी और वही कुरान अज़ीम है जो मुझे दिया गया। अब्दुल्ला इब्न अब्बास कहते हैं कि एक दिन जिब्राईल अलैहिस्सलाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे कि उन्होंने अपने ऊपर एक ज़ोरदार आवाज़ सुनी। उन्होंने अपना सर उठाया और फिर फरमाया, ये आसमान का एक दरवाज़ा है जो आज से पहले कभी नहीं खुला। फिर फरमाया, ये एक फ़रिश्ता है जो आज से पहले ज़मीन पर कभी नाजिल नहीं हुआ। फिर उस फ़रिश्ते ने आपको सलाम किया और 2 नूरों की खुशखबरी दी और कहा कि ये दोनों आप ही को दिए जा रहे हैं, आपसे पहले किसी नबी को नहीं दिए गए। ये एक सूरत फातिहा और दूसरा सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयत हैं। जब आप कभी इन दोनों में से कोई कलमा तिलावत करेंगे तो आपकी तलब की गई चीज़ ज़रूर मिल जाएगी। अब ये एक हदीस है मुस्लिम की और इसमें बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं। एक ये कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम ये दोनों चीज़ें वो नहीं लेके आए थे, वो आपके साथ तो पहले ही बैठे हुए थे नीचे। जब आसमान के दरवाजे खुलते हैं तो वो आगे एक्सप्लेन करते हैं कि अब क्या होने वाला है। तो अल्लाह ताला ने कितना बंदोबस्त किया इसको भेजने के लिए। ये बाकी कुरान की तरह नाजिल नहीं हुई जैसे जिब्राईल अलैहिस्सलाम लेके आते थे, वो पहले ही बैठे हुए थे। किसी और फरिश्ते स्पेशल एक जो है वो नीचे भेजी गई सूरत बकरा की आखिरी 2 आयतें और ये, और इसको कहते हैं, इनको 2 नूर बोला जाता है और कहते हैं ये वो नूर हैं जो आपसे पहले कभी किसी और को नहीं दिए गए। ये ख़ास तोहफ़ा या मौज़ा नबी के वसल्लम के लिए अल्लाह ताला ने उतारा था। और ख़ास बात इसके अंदर ये कही जा रही है कि ये दोनों चीज़ें जब भी आप कोई दुआ मांगने से पहले इनको पढ़ लेंगे, कहना इनके ज़रिए से दुआ मांगेंगे, तो हम जब इनको पढ़ते हैं तो उसके बाद की दुआएं अल्लाह ताला रद्द नहीं करता, अल्लाह ताला उनको कबूल करता है। फिर अबू सईद खुदरी जो है ये एक सहाबी थे बहुत मुअज़्ज़ज़ और इनसे बहुत सी हदीसें वाबस्ता हैं। इन्होंने जो आगे से रिवायत की हुई थी इसलिए उनका जिक्र आता है कि आपके कई साहब अरब के कबीला के यहाँ पहुँचे जिन्होंने उनकी ज़ियाफ़त ना की। इत्तेफाक से उनके सरदार को बिच्छू ने काट लिया और वो सहाबा के पास आए और कहने लगे, तुम में से किसी के पास बिच्छू काटने का कोई मंतर है? उन्होंने कहा, हाँ, मगर चूँकि तुमने हमारी ज़ियाफ़त नहीं की लिहाजा हम उसका मुआवजा लेंगे। समझ में आ रहा? अच्छा। उन्होंने कहा, चंद बकरियां देना कबूल की। एक सहाबी खुद अबू सईद ने सूरत फातिहा पढ़ना शुरू की। सूरत फातिहा पढ़कर उस पर फूंक मार देते। आखिर चंद ही दिनों में सरदार अच्छा हो गया। कबीला के लोग बकरियां ले आए तो सहाबा कराम ने को तरद्दुद हुआ कि आया ये ठीक भी किया है कि नहीं, यानी दम करके उनसे बकरियां मुआवजे में ली हैं। तो वो ये मामला लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और सोचा कि क्यों ना आपसे पूछ लें कि हमें ये काम करना चाहिए कि ना करना चाहिए। तो उन्होंने आपसे पूछा तो आप हंस दिए और फरमाया, तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि सूरत फातिहा मंतर भी है, और बकरियां ले लो और मेरा हिस्सा भी निकालो। और इब्ने अब्बास की रिवायत में यह है कि जब सहाबा मदीना पहुँचे तो किसी ने कहा, या रसूल अल्लाह, उस शख्स अबू सईद ने किताब अल्लाह पर उजरत ली है। आपने फरमाया कि उजरत लेने के लिए सबसे ज़्यादा लायक तो किताब अल्लाह ही है। ये सही बुखारी की रिवायत है। इससे ये भी पता चलता है कि ये जो आजकल लोगों ने एक अजीब सा मैस फैलाया हुआ है ना, कि अगर ये कुरान है, अब मुझे पता है इसकी एक कीमत दे के मैंने लिया, किसी ने इसको छापा है, बनाया है, प्रिंट किया है, एक कितने जगहों से चल के आया है, तो हम क्यों एक्सपेक्ट करते हैं कि हर चीज़ फ्री में मिल जाए? हमें दीन की हर चीज़ फ्री में चाहिए। हमें उस्ताद भी फ्री में पढ़ाएं। वो उस्तादों को गिल्टी कर देते हैं लोग, कोई आप अल्लाह की किताब पे उजरत लेते हो।
آپ اللہ کے دین کی کیوں بھائی وہ ایک بندہ بہت ساری چیزیں چھوڑ کے دین کے کام میں لگا ہوا ہے، تو اس نے بھی فیملی پالنی ہے، اس محنت کر رہا ہے، پڑھا رہا ہے، اچھا کام کر رہا ہے، تو اس کی اجرت لینا انصاف کے ساتھ. لیکن یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں حدیثوں کے اندر آ رہا ہے، اور آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کی کتاب پر اجرت لینا تو سب سے بہترین اجرت ہے. یعنی اگر آپ نیک کام کرے نا، کسی کو فائدہ بھی مل رہا ہے، اللہ کی کتاب سے جوڑ بھی رہے ہو. اب جن لوگوں کے پاس آپ نے اس کتاب سے دم کیا، ان کے دلوں پہ کتنا اثر ہوا ہوگا، ہمیں کیا پتہ کتنے بعد میں مسلمان ہو گئے ہو. اس کلام میں تو اتنی برکت ہے. اور ایک سورۃ فاتحہ پڑھی، اور اس سورۃ فاتحہ کو تو میں نے خود ایک دفعہ آزمایا. بہت سال پہلے ہم کچھ فیملیز مل کے حتیٰ گئے، تو وہاں پہ عید کے بعد تو کچھ وہ بڑے بڑے ڈیمو سے نہیں ہوتے، گھوم رہے ہوتے ہیں بڑے گوشت کے اوپر اور کبابوں کے اوپر نا. تو ایک بچی کو کاٹ لیا اس نے، ہمارے ساتھیوں کی ایک بچی تھی، تو وہ وہی تڑپنے لگ گئی، بہت برا حال تھا اس کا. اور ظاہر ہے وہ ارد گرد پہاڑوں کے اوپر تھے، ہم کچھ بھی نہیں تھا. تو پھر اس کو میں نے پکڑا آرام سے بیٹھ کے، اور پہلے میں نے آیت الکرسی پڑھی. یہ اچھا ہوتا ہے اپنا بندہ حصار کر لے. اس کے بعد اس کو میں نے سورۃ فاتحہ سے دم کیا، اور دیکھتے دیکھتے بچی ٹھیک ہو گئی تھی. اللہ تعالیٰ نے اللہ شفا دینے والا، 3 پڑھیں 7 پڑھیں، جہاں اللہ تعالیٰ شفا دے دے. تو بات یہ کہ ہمیں پورے دل سے خلوص سے چیزوں کا اقرار کرنا چاہیے، فائدہ تبھی ملتا ہے یقین کے ساتھ، ورنہ تو ہم روز پڑھتے ہیں، ملٹیپل ٹائم پڑھتے ہیں اس کو. اس کے بعد آگے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاتحہ کی ہر آیت کو الگ الگ پڑھتے، یعنی جب ہم قرات بھی کرتے ہیں تو بہت تیزی سے مت پڑھ جائیں، سکون کے ساتھ. اب دیکھیں ہمارے قاری بھی مسجدوں میں آرام آرام سے پڑھتے ہیں ان کو. پھر آپ نے فرمایا کہ جو فاتحہ نہ پڑھے تو اس کی کوئی صلاۃ نہیں. یعنی نماز میں آپ اگر جماعت کے اندر بھی ہیں تو آپ کو سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، قرات کرنی ہوتی ہے، یعنی اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. دس از دا مسٹ پارٹ آف دا صلاۃ. ٹھیک ہے. حضرت عبادہ بن صامت سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی صلاۃ پڑھا رہے تھے، یعنی نماز جماعت کرا رہے تھے، اور قرات جو تھی وہاں پہ تھوڑی سی گراں ہو گئی. صلاۃ سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے پوچھا کہ کیا تم لوگ امام کے پیچھے قرات کرتے ہو؟ ہم نے عرض کیا جی ہاں. تو آپ نے فرمایا ایسے نہ کیا کرو مگر فاتحہ پڑھا کرو، کیونکہ اس کے بغیر صلاۃ نہیں ہوتی. یعنی جو باقی صورتیں وہ نہیں پڑھنی، جب امام پڑھ رہا ہو تو آپ چپ رہیں، بس سنیں اس کو. لیکن سورۃ فاتحہ جو ہے نا وہ پڑھنی ہوتی ہے. اور اس کے متعلق ہم نے اپنی استاذہ سے پوچھا تھا، تو ایسا ہے کہ اپنے بالکل امام کے ساتھ ساتھ نہیں پڑھنی، ہاں تھوڑا سا پیچھے رہیں، یا جب امام ایک دفعہ تلاوت کر کے رک کے اگلی سورت شروع کرنے میں تھوڑا سا بریک لیتے نا، تب پڑھ لیں. امام کے آگے نہیں نکلنا. امامت کا مطلب یہی ہے کہ وہ آپ کا لیڈر، وہ پہلے ہم بعد میں. تو ہماری جو یہ ہے، اگر تو ہر آیت کے بعد وقفہ دے رہے ہیں تو ساتھ ساتھ پیچھے پیچھے پڑھ لیں. اور اگر آپ کو وہ تیزی سے پڑھ رہے ہیں اور بعد میں وقفہ دے رہے ہیں، اکثر امام دیتے ہیں یہ وقفہ، تو پھر آپ بعد میں اس کو پڑھ لیں. ٹھیک ہے. پھر آ گیا کہ آپ نے فرمایا کہ جس نے صلاۃ پڑھی اور اس میں ام القرآن نہ پڑھی اس کی صلاۃ ناقص ہے، ناقص ہے، ناقص ہے. یعنی 3 دفعہ کا کہ آپ اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اس لیے اس کا ایک نام صلاۃ بھی ہے، سورۃ فاتحہ کا ایک نام صلاۃ بھی ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَانصِتُوا، جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو اور خاموش رہو. اس کا مفہوم یہ ہے کہ وہی جو جب ہم کہہ رہے ہیں کہ قرات جب کرے امام تو ہم لوگوں کو خاموشی سے سننا ہے. جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تو اس وقت شور شرابہ نہیں کرنا چاہیے، دھیان لگانا چاہیے اس کی طرف کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. تلاوت قرآن سے پہلے تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ضروری ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھنا ضروری ہے، یہ تسمیہ کہلاتا ہے. اس میں اللہ کے مبارک نام سے ابتدا کرتا ہوں، اس کی نصرت طلب کرتے ہوئے حوالہ حقیقی ہے. رب کی رحمت تمام مخلوق کو مستفید کر رہی ہے، جبکہ وہ مومنوں کے لیے خاص طور پر دنیا میں آخرت میں رحیم ہے. عبداللہ ابن عباس کی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سورت کے علیحدہ ختم ہونے کو نہیں پہچانتے تھے جب تک بسم اللہ الرحمن الرحیم نازل نہ ہوئی. یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی بات کریں ہم، کہ یہ ایکچولی کرتی تھی، ڈیفائن کرتی تھی کہ 2 صورتیں اب سپریٹ ہو گئی ہیں. یعنی آیتیں آ رہی ہوتی تھی اور جب اگلی صورت آنی ہوتی تھی تو جب بسم اللہ حضرت جبرائیل علیہ السلام پڑھواتے تھے ان کو، جس نے لگتا تھا کہ اب بھی فرق صورت ہو گئی ہے پہلی صورت سے. صورتوں کے شروع میں بسم اللہ پڑھنا لازمی ہے.